अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर के हालात व वाक़ात पर मम्मी जी के वेब टीवी का एक और शुमारा लिए मैं ज़ुबैर कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर। तो नाज़रीन, आगाज़ जम्मू कश्मीर में अफवाहों पर अफवाहें और अन अफवाहों को मुस्तरद करने की खबरों से। ज़िला श्रीनगर में चंद लोगों का ये दावा कि सरकारी मुलाजमीन जिन्होंने कोरोना मुखालिफ वैक्सीन नहीं ली को तनख्वाह नहीं मिलेगी। इन दावों को आज तहसीलदार साउथ मोईब ककरू ने मुस्तरद कर दिया। उनका कहना था कि किसी को भी कोरोना का टीका लेने पर मजबूर नहीं किया जा रहा। ताहम उन्होंने कहा कि ये अमल इंतहाई ज़रूरी है क्योंकि इससे वो महफूज रहेंगे। उन्होंने कहा कि अगर कोई टीका नहीं लेगा तो ये दूसरों के लिए भी ख़तरनाक साबित हो सकता है। वाज़ेह रहे कि आज ज़िला के लाल चौक इलाके में बड़े पैमाने पर वैक्सीनेशन मुहिम का आगाज़ किया गया। बड़ी क्लियर है दैट वी वांट कि 100% ऑफ पॉपुलेशन शुड बी वैक्सीनेटेड। दिस इज़ द ओनली वे कि जिससे हम इस पेंडेमिक को हरा सकें। दूसरा एक चीज़ क्लियर है, इफ़ यू आर नॉट गोइंग टू गेट वैक्सीनेटेड यू हैव नो अथॉरिटी टू गेट अदर पीपल इन्फेक्टेड। सो उसी ज़िम्मन में उसी मोटो को लेके वी आर इंश्योरिंग कि जितने भी यहाँ पे शॉप्स हैं या उनके सेल्समैन हैं दे फर्स्ट गेट वैक्सीनेटेड। उसके बाद जो जनरल पब्लिक है उनके पास जाके आराम से अपनी शॉपिंग कर सके। ये क्लेम्स नहीं है, दीज आर जस्ट जो हम कोशिश कर रहे हैं कि एक ऐसा तरीका है जिससे हमें लगता है कि 100% वैक्सीनेशन हमारी होगी, वही क्लेम्स हैं। अदरवाइज देयर इज़ वी आर नॉट फोर्सिंग एनीबॉडी बट वी आर मेकिंग पीपल अवेयर कि ये एक ऐसी चीज़ है, ये ऐसा एक मर्ज़ है जिससे इस मर्ज़ को हम दूर कर सकते हैं। बिकॉज बीच में कुछ क्लेम्स हुई थी, कुछ मिसकंसेप्शंस हुए थे, उसमें बार बार हमारे उलमा ने, हमारे डॉक्टर साहब ने, हमारे गवर्नमेंट की तरफ से या इनफैक्ट मेरे डीसी साहब ने भी वीडियोस डाले हैं। मुझे लगता है उससे वो क्लेम्स जो थी, लोगों के जो कन्फ्यूजन्स थे वो दूर हो गए। इसी दौरान डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर मोहम्मद एजाज असद ने कहा है कि ज़िला में 45 साल और इससे ऊपरी उम्र के लोगों को कोरोना मुखालिफ टीका देने की गर्ज से इंतज़ामिया ने कोविड वैक्सीनेशन मेले का इनेकाद किया है। देखिए, ये वैक्सीनेशन मेला ऑर्गेनाइज़ किया गया यहाँ बटमालू में। इसके अलावा पंथा चौक में भी इसी तरीके का एक वैक्सीनेशन मेला भी ऑर्गेनाइज़ किया गया है। इसका मकसद ये है कि बड़े पैमाने पर वैक्सीनेशन ड्राइव को शुरू किया गया है और जो लोग अभी अनवैक्सीनेटेड हैं उनको इनोकुलेट करने के लिए इस तरीके के कैंप लगाया गया है ताकि आवाम को आने में भी दुश्वारी ना हो, क्योंकि बटमालू बस अड्डा है जहाँ पर ये किया गया है और यहाँ हर कोई जानता है, जानी मानी पहचानी जगह है और आने में भी किसी को कोई दुश्वारी नहीं है। तो मैं आपके ज़रिए आवाम से अपील करना चाहता हूँ कि जिन ने वैक्सीन नहीं कराया है 18 एंड अबव, वो सभी से मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि अपने नज़दीकी हेल्थ सेंटर पर या वैक्सीनेशन मेला की जो साइट है वहाँ जाकर टीका लगवाएं, अपने आप को भी बचाएं, अपनी फैमिली की भी हिफाजत करें और पूरे श्रीनगर की हिफाजत करें। और ये भी मैं कहना चाहता हूँ कि खाली वैक्सीन भरने से कोरोना वायरस ख़त्म नहीं होता, वैक्सीन करवाने से कोरोना वायरस ख़त्म होता है। नाज़रीन, आंगनवाड़ी वर्करों ने आज अपनी तनख्वाहों की वागुजारी को लेकर एहतजाज किया। उनका कहना था कि गुज़श्ता 3 सालों से उन्हें तनख्वाहें वागुजार नहीं हो पाई हैं, जिसकी वजह से वो काफ़ी मुश्किलात का सामना कर रही हैं। आंगनवाड़ी वर्करों ने महकमा समाजी बहबूद खासकर लेफ्टिनेंट गवर्नर इंतज़ामिया से मांग की है कि उनकी 3 साल से रुकी पड़ी तनख्वाहें अब बिला किसी ताख़ीर के वागुजार की जाएँ। हम यहाँ से बहुत सारे प्रोजेक्टों से आए हैं, डिस्ट्रिक्टों से आए हैं, इस्लामाबाद, पुलवामा, श्रीनगर, शोपियान, सारे डिस्ट्रिक्टों से यहाँ पे जमा हुए हैं। आज कोविड की वजह से कम है, वरना सारी लड़कियाँ आ जाती। हमारी पे बंद है 3 सालों से। हम 3 साल से 1 साल से तो लगातार हम यहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन कोई नतीजे नहीं निकले। हम अपने आला अफसरों से भी मिले, वहाँ पे भी उन्होंने बोला हाँ आज करेंगे, कल करेंगे। वो ये नहीं कहते हैं कि हम नहीं करेंगे, वो कहते हैं हम करेंगे, कोई बात नहीं। लेकिन 1 साल से हमारी चप्पलें घिस गई। विंटर में हम यहाँ आ रहे थे, बारिश में जाकर घर जाते थे, बीमार हो जाते थे। हर 1 हफ्ते के बाद प्रोटेस्ट करते रहते हैं यहाँ पे। हम अपने आला अफसरों से ये गुजारिश करते हैं कि हमारी 3 साल पे जो बंद है वो रिलीज़ कर दी जाए और ख़ासकर हमारे पोस्ट सैंक्शन हो जाए। जनूबी ज़िला कुलगाम के नायकपुरा इलाके में मुकामी लोगों ने पीने के पानी की अदम फ्राहमी पर नाराज़गी जताई है। उनका कहना था कि पानी की नाक़िस सप्लाई की वजह से उन्हें इन गर्मी के मौसम में काफ़ी मुश्किलात का सामना है। नायकपुरा की मुकामी आबादी ने पीने के पानी की सप्लाई में माकूलियत लाने का मुतालबा किया। हॉस्पिटल लिंक रोड अशवत पत्मो तकरीबन 15 वरियों पे वन अजीतो यपर पाइप अजीतो यपर वाटर सप्लाई नौ यमो दिच यमो त्रे 2 लट पाइप यहद शुक्र गुजार यमो त्रे 2 लट नौ पाइप हज मगर यह मेन मसल
مین مسلہ کنیکشن لۄکُٹ مطلب ییٚتہِ پٮ۪ٹھ اَسہِ آب چھِ سپلاے گژھان سُہ چھُ واریاہ لۄکُٹ حظ أسۍ چھِ سٲنۍ منٛگ چھِ یِمن سُہ بڑٲیِو تُہۍ سُہ بنٲیِو تُہۍ تقریٖباً زانٛچہِ یتھ محلس منٛز حظ چھِ تقریٖباً 300 چوٗلہٕ یہِ حظ چھِ اَسہِ بیٛاکھ محلہٕ ہپٲرۍ ہاسپِٹل سایڈٕ تتھ محلس منٛز چھِ تقریٖباً اَسہِ گرٕ 30 یِوان یا 20 یِوان تتھ حظ چھِ اَسہِ 2 مِنٹ کنیکشن أسۍ گٔیے پتہٕ اوترٕ سوزے اَسہِ یِمے پیچ سٲنۍ ڈِمانڈ چھِ یتھ دِیِو سا اگر زانٛچہِ کنیکشن چھِ چلان یہِ دِیِو سا فُل زانٛچ کنیکشن تہِ اَسہِ چھُنہٕ مجبوٗری أسۍ دِیِو تُہۍ یپٲرۍ یِم انن تپٲرۍ اَسہِ دِیِو سا آب جل شکتی ہمارے انڈر آ گیا اس میں بہت کم عرصہ ہو گیا ابھی 1 مہینے سے ہمارے انڈر ہے اور ابھی ہم نے اقدامات جو اٹھائے ہیں جو آپ ہم میرے پیچھے بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہم جو نئی لائن بچھا رہے ہیں کہ ہم کلگام ٹاؤن کو 24 آورس کی واٹر سپلائی پرووائڈ کریں گے انشاءاللہ جو کہ بہت عرصے کے بعد ممکن ہو رہا ہے کلگام ٹاؤن میں. دوسری بات جو ابھی تال میل ہے امپلائیز اور میونسپلٹیز کے بیچ میں وہ ابھی صحیح نہیں بیٹھا ہے. اس کا ریزن ہے جو پی ایچ ای ڈویژن ہے یہاں پہ جو پی ایچ ای آفس یہاں پہ ہے کیونکہ انہوں نے ہمیں ابھی تک یہ ڈکلیئر نہیں کیا کہ ہم جو آپ کو فیلڈ اسٹاف دے رہے ہیں اس میں سپروائزر کون ہے ہیڈ فٹر کون ہے. تو یہ ان کی بھی یہ کمزوری ہے کہ انہوں نے ہمیں ابھی تک یہ چیز نہیں دی ہے کہ کیسے کیا. جو نائک پورہ کا ایشو ہے میں نے آپ کو پہلے بھی بولا یہ پورے کلگام ٹاؤن کا ایشو ہے. انشاءاللہ ودن 2 اور 3 ڈیز ہم پورے کلگام ٹاؤن میں 24 آورس واٹر سپلائی دیں گے. جنوبی کشمیر کے بیج بہاڑا میں آج ایک ٹرنچ کھسکنے سے 1 مزدور کی موت جبکہ 2 دیگر زخمی ہو گئے. تفصیلات کے مطابق بیج بہاڑا میں 3 مزدور ایک ٹرنچ کھود رہے تھے کہ اچانک اس کا ایک حصہ کھسک کر ان پر گر گیا جس کے نتیجے میں 3 مزدور شدید زخمی ہو گئے. تینوں کو فوری طور پر پبلک ہیلتھ سینٹر سری گفارہ منتقل کیا گیا جہاں ایک مزدور زخموں کی تاب نہ لا کر دم توڑ بیٹھا. ہند و پاک افواج کے مابین جنگ بندی معاہدے کے آج 100 دن مکمل ہوئے. اس معاہدے کی وجہ سے سرحدی علاقوں میں رہنے والے لوگوں نے راحت کی سانس لی ہے. شمالی ضلع بانڈی پورہ کے سرحدی علاقہ گریز میں مقامی آبادی اب بنا کسی ڈر کے کاشتکاری و دیگر سرگرمیوں میں حصہ لے رہی ہے. جیسے کہ جو ہندوستان اور پاکستان نے جو سیز فائر کا یہ کیا ہوا تھا اور سیز فائر کیا ہوا تھا اس سے ہم بہت ہی خوش ہیں. بہت وقت گزرا اور یہاں کے لوگ اس قدم سے بہت خوش ہے کہ جو سیز فائر یہاں پہ گریز میں ہوا اور باقی سرحدی علاقوں میں بھی سیز فائر ہوا اور اس قدم سے ہم بہت خوش ہیں. اور ہم آگے یہ بھی گزارش کرتے ہیں کہ جو یہاں پہ ٹورزم ہونے والا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آگے یہاں پہ ٹورزم بڑھتا رہے اور ہم اس قدم سے بہت بےحد خوش ہیں. تو ناظرین آخر پر یہ خبر ہے کہ جنوبی ضلع کلگام میں آج سے یوگا ہفتہ شروع ہوا. یہ ہفتہ منانے کا مقصد لوگوں کو صحت مند اور تندرست رکھنا ہے. اس ضمن میں آج ضلع میں ایک تقریب منعقد ہوئی جہاں سے باضابطہ اس ہفتہ کی شروعات کی گئی. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کلگام آیوش کے نوڈل آفیسر اور دیگر عہدیداران بھی موجود تھے. گورنمنٹ آف انڈیا منسٹری آف آیوش کی طرف سے یوگا ویک جو انٹرنیشنل یوگا ڈے 21 کو منایا جا رہا ہے لیکن پہلے ہم جو یوگا ویک منانے جا رہے ہیں جو 14 سے 21 تک چلے گا. تو 21 کو ہمارا جو ہے انٹرنیشنل یوگا ڈے رہے گا. آج ہم نے یہاں انوگرل اس کا سیشن کیا جس میں ڈپٹی کمشنر کلگام وردی ڈپٹی کمشنر کلگام ڈاکٹر بلال محی الدین بٹ صاحب نے شرکت کی اور خصوصی طور پر اس نے ہم یہاں ایک سیشن خود بھی کیا یوگا کا جس میں اس نے ڈفرینٹ ایکسرسائزز اینڈ ڈفرینٹ پوسچرس میں ایکسرسائزز کی. اور ہمارا یہی جو ویک کا پروگرام رہے گا ایز پر شیڈول جو ایشوڈ ہوا ہے ڈائریکٹوریٹ آف انڈین سسٹم آف میڈیسن کی طرف سے JNK کی طرف سے. تو ویک کے لیے جو ہمارا پروگرام ہے وہ جاری رہے گا 1 ویک تک. تو ناظرین اب تک کی خبروں میں اتنا ہی لیکن اجازت لینے سے پہلے ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ بمہربانی کووڈ رہنما خطوط پر سختی سے عمل کر کے خود کو اور اپنے پریوار کو محفوظ رکھیں. ویب ٹی وی کا یہ خبرنامہ گریٹر کشمیر اور کشمیر عظمیٰ کی آفیشیل ویب سائٹ پر دستیاب ہے اور اسے آپ YouTube, Facebook, Instagram اور Twitter پر موجود ہمارے صفحوں پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان زبیر قریشی اور GK ویب ٹی وی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.